बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जनवरी है 2022। हाइड पार्क लंदन से आपसे मुखातिब हूँ। घर से निकला हूँ कि चलो सोचा है कि हाइड पार्क ही चलते हैं, घूमते फिरते हैं। तकरीबन 2 घंटे से ज़्यादा मुझे टाइम हो गया है। यहाँ का मौसम बड़ा बेतबारा सा है। बाहर निकला हूँ तो बारिश शुरू हो गई है। मैं वो छतरी वगैरह लेके नहीं आया और गाड़ी में बैठा हूँ। गाड़ी से बाहर निकलता हूँ, गाड़ी में बैठ जाता हूँ तो बारिश बंद हो जाती है और बारिश अगर गाड़ी से बाहर निकलती तो बारिश। लेकिन अभी मैंने सोचा है कि हल्की सी रुकी है तो ज़रा बाहर निकल के ज़रा जाते हैं। ये आपको ट्रक वगैरह नज़र आ रहे हैं। ये मेला जो लगा हुआ है हाइड पार्क में वंडरलैंड वाला, इसका मेरे ख्याल में कल आखिरी दिन होगा क्योंकि कल बैंक हॉलीडे है और उसके बाद जो है वो ये भी वाइंड अप हो जाएगा और ये फिर अगले साल आएगा। अब बातें जो है वो दोस्त काफ़ी सारे पूछ रहे हैं कि जो आयरलैंड की जो एमनेस्टी है उसके बारे में क्या ख़बर है और यूके में क्या हालात चलेंगे, क्या होने जा रहा है, और ये जो हम कोविड के साथ जंग लड़ रहे हैं उसके बारे में भी। ये 3 टॉपिक हैं। आज कोशिश करेंगे हम इसको जो है वो शॉर्ट करें कि ज़्यादा जो है वो टाइम हम जो है वो ना ले आपका। पहली बात तो ये है कि जो आयरलैंड की जो एमनेस्टी है, मैंने आयरलैंड में एक वकील से बात की तो उसने कहा कि भाई आप लोगों का यहाँ आने का बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये सिर्फ़ और सिर्फ उन लोगों के लिए है जो यहाँ पे असाइलम सीकर थे या रिफ्यूजीज़ थे या जिनके जो है वो डिपोटेशन आर्डर्स वगैरह इशू हुए थे और वो उनके वो डिपोर्ट नहीं हुए। तो ये उन लोगों के लिए है स्पेशली। और जो लोग यहाँ पे आयरलैंड में 4 साल से हैं, उनका रिफ्यूज़ हुआ केस, उनका वो डिपोटेशन आर्डर हुए और वो ना गए, तो वो स्पेशली उन लोगों के लिए। तो अगर जो लोग यूके से ये बैठ के सोच रहे हैं कि भाई हम जो है वो आयरलैंड चले जाएं और वहाँ पे जाके अपनी कोई सिलसिला कर लें, तो मैं आप सब दोस्तों को ख़बरदार करता हूँ कि कोई भी किसी झूठे एजेंट के साथ या किसी सस्ते वकील के सामने या किसी कोई बंदा आपको कहता है कि भाई एमनेस्टी खोल गई तो आओ, अब इस तरह के जो स्कैम है वो बहुत होंगे। बहुत सारे लोग जो है वो हमें बेवकूफ़ बनाएंगे और हमने बेवकूफ़ बनना नहीं है, ये बात ज़हन में रखें। क्योंकि बहुत सारे लोग जो होते हैं, चालाक लोग होते हैं, वो सादा लोगों का फ़ायदा उठाते हैं कि सादा लोग हमारे जैसे जो होते हैं वो समझते हैं कि लो जी एमनेस्टी खुल गई और वो अपनी दुकानें चमकाना शुरू कर देते हैं। बात जो रियलिटी होती है उससे कोई तल्लुक़ नहीं होता और आप किसी बंदे को भी जो है वो एक पाई भी जो है वो नहीं देनी, क्योंकि वो जो पॉलिसी है वो सिर्फ़ उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी वहाँ आयरलैंड में हैं। तो ये अब आपको मैं फिर समझा रहा हूँ, आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि किसी बंदे ने भी आयरलैंड में किसी बंदे को पैसे नहीं देने और ना ही वहाँ जाने की कोशिश करना है, क्योंकि ये सिर्फ़ और सिर्फ आपको अगर कोई कहेगा कि मैं आपका काम करवा देता हूँ तो वो आपसे झूठ बोलेगा। अब चलते हैं कि जो यहाँ पे इंग्लैंड में क्या होगा। अभी तक जो हालात नज़र आ रहे हैं इंग्लैंड में, यूके में कोई ख़बर इस तरह की नहीं है कि कोई एमनेस्टी वगैरह है या इस तरह का कोई सीन, बिल्कुल कोई ऐसा सीन नहीं होने वाला। इसके लिए क्या करना चाहिए, हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है वॉइस ऑफ इमिग्रेंट यूके का, उस पे काफ़ी सारे जो है वो क्या बोलते हैं, वो हमारे भाई जो बहुत स्मार्ट है, एफिशिएंट है, वो एक्टिव हैं, तो वो उन लोगों के लिए भी
یہ ہمیں چاہیے کہ ہم مل جل کے ایک ایسا لائحہ عمل لے کے آئیں کہ ہم لائحہ عمل لے کے آئیں کہ ہم ایک منظم طریقے سے ایک کوئی پلان بنائیں، جس پلان کے تحت ہم ایکٹیولی ایک تیار کریں کہ ہم نے جو ایم پیز ہیں یو کے میں ان کو لیٹر وغیرہ لکھنے ہیں یا ان سے ملاقاتیں کرنی ہیں، ہم نے نمبر 10 یا پارلیمنٹ کے سامنے جو ہے وہ کوئی ڈیمانسٹریشن وغیرہ کرنی ہے. تو یہ ساری اگر پالیسی مل جل کے ہم بنائیں گے تو شاید کچھ بہتر ہوگا. ادروائز یہ یو کے گورنمنٹ کی یہ جو ٹوری گورنمنٹ ہے، یقین کریں کوئی ایسا نہیں نظر آتا کہ یہ جو مائیگرنٹس ہیں ان کے لیے کچھ کرے. بڑی ہی دکھ کی بات ہے کہ یہ ایک ہمیں جو ہے وہ ورلڈ کلاس کا جو ہے وہ چیمپئن ملک ہے، لیکن اندر سے جو ہے وہ بالکل کھوکھلا ہے. ان کی جو پالیسیز ہیں اسپیشلی اس گورنمنٹ کی، وہ انسان دشمن ہے، انسان دوست نہیں ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک خاتون، اس کی بچی، وہ یہ چینل جو ہے وہ انہوں نے کراس کیا اور 6-7 مہینے سے وہ ہیتھرو کے پاس جو ہے وہ لندن میں رہ رہے ہیں ایک ہوٹل میں. اب اس خاتون کی جو بچی ہے 5 سال کی، وہ ڈسیبل ہے، وہ پیدائشی طور پہ نابینا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ جو گورنمنٹ نے ان کو کہہ دیا ہے کہ وہ اس کو اسٹڈی جو ہے اس بچی کی اسٹڈی جاری رکھیں گے. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کس ملک کا، یہ کہاں کا یہ انصاف ہے، کہاں کا قانون ہے، یہ کہاں کے یہ چیمپئن ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے اس بچی کو اسپیشل ایجوکیشن نہیں دینی. تو یہ تو حالات ہیں. تو اب آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ یہ یو کے کی گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کے ساتھ کیا کرنے والی ہے. رہی بات کہ ہم مل جل کے کیا کر سکتے ہیں، تو اگر ہم مل جل کے ایک اچھی سی جو ہے وہ پالیسی بنائیں تو شاید ہم اپنی اس جنگ کو آگے بڑھا سکیں اور اپنے جو حق ہیں اس کے لیے ہم کچھ نہ کچھ حاصل کر سکیں. یو کے کی بات ہوگی. اور تیسری بات رہے گی کہ جو یہ بیٹل اگینسٹ کووڈ-19، آپ کو یاد آئے گا کہ پچھلے سال انہوں نے جو بلنڈر کیا تھا چاچو بورس جانسن نے، پورے ملک میں لاک ڈاؤن تھا اور نمبر 10 کے اندر ایک پارٹی جو تھی وہ جشن منایا گیا. لیکن وہ کرٹیسائز ہوا اور اس نے جو ہے وہ پہلے تو انکار کیا، لیکن بعد میں کہا کہ وہ جو پارٹی ہوئی تھی وہ ایسی ویسی نہیں تھی، لیکن وہ جو بھی ہوئی تھی وہ باقاعدہ SOP کے تحت ہوئی تھی. وہ بھی بات ہوگی. لیکن یہ جو نیو ایئر نائٹ تھی، یقین کریں میں بھی جو ہے وہ بگ بین لندن آئی کے سامنے تھا. لوگ ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے تھے. میری ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جو میں نے وہ اپلوڈ کی تھی. تو مجھے نہیں لگا کہ وہاں پہ کوئی کووڈ کا کوئی جو ہے وہ سین ہے. لوگ مر رہے ہیں. جو ہے 180,000 کی جو ہے وہ کراس کر چکی ہے، ایک دن کی جو ہے وہ نمبر جو ہے وہ کراس کر چکی ہے. لیکن سمجھ نہیں آتی کہ یہ ایسا جو ہے وہ کیوں سین ہے. یہ والا جو ہے وہ ایک بڑا عجیب سا سوال ہے کہ اگر ایسی باتیں ہیں تو لوگوں کو کیوں کنٹرول نہیں کر رہے. بندے کے اوپر بندہ چڑھا ہوا تھا اور جگہ، وہ کہتے ہیں نا کہ تل دھرنے کی جگہ نہیں تھی. یہ سچویشن تھی ویسٹ منسٹر بے کے سامنے اور لوگ ترس گئے. فائر ورک وہاں پہ نہیں ہوا، فائر ورک کہیں پہ اور ہوا، لیکن لوگ جو تھے وہ بے تحاشا وہاں پہ جمع تھے. یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، اور اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے چاہیں گے آپ سے اجازت. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.